अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सोने से पहले सुन्नतों पर अमल करने का फ़ायदा क्या है? सामाईन कराम, अभी चंद मिनट पहले मैंने आप लोगों को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित सोने से पहले चंद सुन्नतों को बयान किया है, जिसे आप ज़रूर सुन लेंगे। आइए हम बतलाना चाहते हैं कि वो सुन्नतें जो अल्लाह के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सोने से पहले साबित है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस पर अमल करते थे और करते थे। उन सुन्नतों की बजा आवरी से कितना बड़ा फ़ायदा और उसका कितना बड़ा अंजाम और कितना बड़ा और कितना ज़्यादा अज्र और सवाब मिलेगा। अगर कोई शख्स मुसलमान है, मोमिन है, तौहीद वाला है, सुन्नत रसूल का पैरोकार है, तो और वो सोने से पहले की सुन्नतों की पाबंदी करता है, तो कम से कम उसे सोने से पहले 100 सदका के बराबर सवाब मिलेगा। क्योंकि अल्लाह के रसूल ने फरमाया है, कुल्लो तस्बीहतिन सदका, हर मर्तबा सुबहान अल्लाह कहना ये सदका है, हर मर्तबा अल्लाह अकबर कहना ये सदका है, हर मर्तबा अल्हम्दुलिल्लाह कहना ये सदका है, हर मर्तबा ला इलाहा इल्लल्लाह कहना सदका है। अगर तस्बीह फ़ातिमा ही की कोई पाबंदी कर ले तो कम से कम सोने से पहले 100 सदका करके वो सोता है। इसी तरीके से आयतल कुर्सी शैतान से बरी रहेगा, या कुरान की जो आयतें या सूरतें मैंने अभी बतलाया है उनके पढ़ने से क्या फ़ायदा होगा? एक एक हरफ पर 10 नेकियां मिलेंगी। और आप गिन डालिए सूरह इखलास के अंदर कितने हुरूफ हैं, सूरह फलक के अंदर कितने हुरूफ हैं, सूरह नास के अंदर कितने हुरूफ हैं, आयतल कुर्सी के अंदर कितने हुरूफ हैं, सूरह काफिरून के अंदर कितने हुरूफ हैं, सूरह बकरा की आखिरी 2 आयतों के अंदर कितने हुरूफ हैं, और बाद सूरतों को 3 बार पढ़ना कितना बड़ा अज्र और सवाब मिलेगा। जिन अज्र सवाब को हासिल करने के लिए लंबी उम्र दरकार है और सोना जरूरी है। हम लोग हर रात को सोते हैं। दूसरा फायदा यह है कि वो मोमिन और मुसलमान जो सोने से पहले की दुआओं और तस्बीहात की पाबंदी करेगा इखलास नियत के साथ, तो जन्नत के अंदर रोज़ाना 100 पेड़ लगाए जाएंगे, 100 दरख्त लगाए जाएंगे, जैसा कि सुन्न इब्न माजा की रिवायतों से पता चलता है। तीसरा फ़ायदा ये है कि सोने से पहले जो अल्लाह के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़िक्र और अज़कार साबित हैं, अगर कोई उसकी पाबंदी करेगा तो अल्लाह ताला ऐसे मोमिन मुसलमान बंदे को शैतान से दूर कर देगा, शैतानी वसाविस से दूर कर देगा, शैतानी ख्वाबों से उस रात को हिफाजत फरमाएगा और उसे महफूज रहेगा। बल्कि शैतान की जानिब से जितने शर्र फसाद और मुसीबतें आ सकती हैं उन सारी चीज़ों से इंशाअल्लाह अज़ीज़ महफूज रहेगा। जितना उसकी नीयत में इखलास है, जितना वो अपने दिलो दिमाग को हाजिर किए रहेगा इन अज़कार और दुआओं को पढ़ते हुए, और जितना ही अल्लाह ताला से वो अजर सवाब चाहेगा। चौथा फ़ायदा ये है कि आदमी सोता है, दिन भर कारोबार करता है, सोता है, आता है, तो गोया और ये रात के आखिर में करता है, रात में जाके सोता है। तो ऐसा आदमी इन अज़कार साबिता को, इन दुआओं को सोने से पहले अगर पढ़ ले तो गोया उसने अपने दिन को ख़त्म किया अल्लाह के ज़िक्र और अल्लाह की याद से और अल्लाह ताला की इताअत व फरमाबरदारी से
اور اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرتے ہوئے اس نے اپنے دن کو ختم کیا، ساتھ ہی ساتھ وہ اللہ تعالیٰ سے مدد مانگ رہا ہے سونے سے پہلے۔ اور اس سے بڑی نعمت یہ ہے کہ سونے سے پہلے وہ اللہ کی توحید الوہیت کا اعتراف و اقرار کرتا ہے، توحید ربوبیت کا اقرار و اعتراف کرتا ہے، توحید اسماء و صفات کا اقرار و اعتراف کرتا ہے۔ اور یہ توحید اسماء و صفات، توحید الوہیت، توحید ربوبیت، اسی کی تکمیل کے خاطر، اسی کی تحقیق اور اسی کو پیدا کرنے کے خاطر ہماری اور آپ کی تخلیق ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ انگنت فائدے ہیں میرے بھائیو ساتھیو۔ چنانچہ سونے سے پہلے جو دعائیں، جو سنتیں، جو طریقہ ہمارے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں، ان کی پابندی کرنے والے کے لیے خیر ہی خیر ہے، بھلائیاں ہی بھلائیاں۔ کتنا سعادت مند ہوگا، کتنا خوش نصیب ہوگا اللہ کا وہ بندہ، کتنی خوش قسمت ہوگی اللہ کی وہ بندی جس کے لیے سونے سے پہلے 100 صدقہ لکھ دیا جائے، جس کے لیے جنت کے اندر 100 پیڑ لگا دیا جائے، جس کا دن ختم ہو اللہ کے ذکر سے، اللہ سے کی توبہ سے، اللہ کے استغفار سے، اللہ پہ بھروسہ کر کے کتنا سعادت مند ہوگا اللہ کا وہ نیک بندہ، اللہ کی وہ نیک بندی جسے اللہ تعالیٰ سونے کے وقت جب ان اذکار کو پڑھ لے شیطان کے فتنوں سے، شیطان کے وسوسوں سے، شیطانی حربوں سے، شیطانی حملوں سے محفوظ کر دے۔ چنانچہ میرے بھائیو ساتھیو یاد رکھو، جو سونے سے پہلے جو سنتیں ہیں ان کی پابندی کرو، خود کرو، شوہر خود کرے وہ اپنے بیوی کو یاد دلائے، بیوی خود کرے وہ اپنے شوہروں کو یاد دلائے، یہاں تک کہ اپنے گھروں کے بچوں کو ان سنتوں کی پابندی، بچوں سے ان سنتوں کی پابندی کرو اور ان کی تعلیم دو، کیونکہ یہ ہمارے آقائے نامدار تاجدار مدینہ محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ اور اگر اللہ توفیق دے تو سونے سے پہلے چاہے قرآن دیکھ کر بازو ہو کر کے، چاہے قرآن دیکھ کر اور چاہے زبانی سورہ ملک کی تلاوت کر کے سو، جو شخص سورہ ملک کی تلاوت کر کے سوئے گا اللہ تعالیٰ اسے عذاب قبر سے نجات دے گا۔ اللہ رب العالمین تو ہمارا اللہ ہے، تو ہی ہمیں نیکیوں کی توفیق دینے والا ہے، تو ہی ہمیں ہمارے نبی کی سنت کا پیروکار بنانے والا ہے۔ رب العالمین تو ہمیں ان سنتوں کی پاسداری اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما اور ہمیں ان سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما جو ہمارے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، جو ہادی اعظم ہے، امت کے خیر خواہ ہیں، امت سے سب سے زیادہ محبت کرنے والے ہیں، جو اللہ کے رسول نے سکھایا ہے یا کیا ہے، وہ ساری سنتیں ہمیں اپنانے کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وجزاکم اللہ خیرہ۔